जाना था। वो याद है ना 2014 में धरना लेकर जब गुजरांवाला से निकला, 2014 का नाकाम धरना याद है ना? गुजरांवाला से जब गुजरा तो उसको नीवे नीवे होके गुजरना पड़ा था। आज तुसी ट्रक फड़ के ले आए हो, बड़ी तकलीफ है। मरियम ने ये कह दिया, मरियम ने वो कह दिया। वो परवेज इलाही की ऑडियो सुनी है ना? उस ऑडियो में मरियम नवाज कह रही थी कि जज से मुलाकात करनी है, उस जज के आगे मेरा केस लगा, वो मरियम नवाज कह रही थी। यास्मीन राशिद की ऑडियो सुनी? मरियम नवाज कह रही थी कि सुप्रीम कोर्ट में 60 बंदे बैठे हुए ने। और आज अब ये ना कह देना कि जो ट्रक तुमने कोर्ट के आगे खड़ा कर दिया है, फवाद चौधरी की ऑडियो सुनी है ना? अब ये ना कह देना, ट्रक देना जरा। अब ये ना कह देना कि जो ट्रक तुमने कोर्ट के बाहर खड़ा किया वो ट्रक मरियम नवाज चला रही थी। ये ट्रक इस मुल्क को लेकर बैठ गया है। इंशाअल्लाह ताला इस ट्रक के चारों पहिए पंक्चर करके इसको घर भेजेंगे। मरियम नवाज को कुछ कहने की जरूरत नहीं, मरियम नवाज को कोई तकरीर करने की जरूरत नहीं। अब जहां जहां ट्रक चलता देखोगे तुसी आप ही समझ जाओगे। मरियम नवाज जब शीशा दिखाती है तो तौहीन अदालत याद आ जाती है। तौहीन अदालत तब नहीं होती जब आपका मुंतखब वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ एक इकामा रखने पर, बेटे से तनख्वाह ना लेने पर उसको वजीर आजम के दफ्तर से निकाल कर बाहर कर देते हो, तब तौहीन अदालत नहीं होती। तौहीन अदालत तब होती है जब हर इलेक्शन के फॉर्म में तुम झूठ बोलते हो, अपनी जायदाद छुपाते हो, और ना सिर्फ जायदाद छुपाते हो बल्कि अपनी बेटी भी छुपाते हो। इसी झूठ के साथ तुमने 4 इलेक्शन लड़े। भाई नवाज शरीफ की बेटी तो आज गुजरांवाला के सामने खड़ी है, तुम्हारी बेटी कहाँ खड़ी है? जो शख्स अपनी बेटी को ओन नहीं कर सकता, जो अपनी बेटी को नहीं मान सकता, जो अपनी बेटी को इंसाफ नहीं देगा, वो पाकिस्तान को क्या इंसाफ देगा? और अपने घर का झूठा सर्टिफिकेट 300 कनाल का जमा कराता है। तौहीन अदालत तब होती है जब ऐसे झूठे को, ऐसे चालबाज को सदाकत और अमानत का सर्टिफिकेट मिल जाता है, तब तौहीन अदालत होती है। तौहीन अदालत तब नहीं होती जब नवाज शरीफ अपनी बेटी का हाथ पकड़कर 200 पेशियां एक झूठे मुकदमे में भुगतता है। तौहीन अदालत तब होती है जब अदालत आवाजें देती रहती है कि भाई अदालत में आ जाओ, पेश हो जाओ। ये अदालत के अहकामात को जूती के नीचे रोनता है। तौहीन अदालत तब होती है। नवाज शरीफ को कहा जाता था झूठे मुकदमे में, पनामा से शुरू किया, बीच में से क्या निकला? इकामा, एक वीजा। शर्म करो, अगर वजीर आजम को निकालना था बहाना तो कोई तलाश करके लाते, और उसको आप बुलाते थे। मैं अपने बाप का हाथ पकड़कर झूठे मुकदमे, मर्द हफ्ते में 5 दिन अदालत में हम पेश होते थे। बाप बेटी के खिलाफ झूठा मुकदमा हफ्ते में 5 दिन चलता था, रोज अदालत लगती थी, मॉनिटरिंग जज बैठा होता था ऊपर। तब तो तौहीन अदालत नहीं होती थी, तब तो अदालत का एहतराम होता था कि झूठे मुकदमे में भी नवाज शरीफ कानून के आगे पेश होता था। और बीवी बिस्तरे मर्ग पर थी, मरती हुई बीवी को छोड़कर आया, तब अदालत का तौहीन अदालत नहीं हुई, तब अदालत का एहतराम हुआ। और कहा जाता था नवाज शरीफ 1 घंटे में पेश हो। नवाज शरीफ बेगुनाह होते हुए भी 1 घंटे में अदालत में पेश होता था। और यहाँ देखो इस लाडले को अदालत बुला रही है, वो आगे से एक प्लस्तर दिखा देता है। 5 महीने हो गए वो प्लस्तर उतरने का नाम नहीं ले रहा। नवाज शरीफ का मजाक उड़ाते थे ना, उसकी बीवी की बीमारी का मजाक उड़ाते थे ना, आज कुदरत का, आसमान का मकाफाते अमल देखो। आज अदालत बुलाती है तो वो प्लास्टर वाली टांग दिखा देता है।
توہین تب نہیں ہوئی عدالت کی جب تم نے ایک وزیر اعظم کو اقامے پر رخصت کیا، اس کو پارٹی کی مسلم لیگ نون کی صدارت سے بھی باہر نکال دیا، اس کو تاحیات نااہل کر دیا، تاحیات، اور اس کی بیٹی جس نے کبھی کوئی حکومتی عہدہ نہیں رکھا، اس کو تم نے 10 سال کے لیے نااہل کر دیا۔ تب توہین عدالت نہیں ہوتی، توہین عدالت تب ہوتی ہے جب ایک چور، ایک ڈاکو، ایک گھڑی چور جس کے یہاں تک ہاتھ جرائم سے رنگے ہوئے ہیں، جو گھڑیاں چوری کر کے بیچتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا جاتا ہے، جس کی بیوی ہیرے جواہرات رشوت میں لے کر رنگے ہاتھوں پکڑی جاتی ہے، جو 190 ملین پاؤنڈ 55 ارب روپیہ قوم کا پیسہ پکڑ کے اپنے دوست کی جیب میں ڈال دیتا ہے، جب وہ چور ڈاکو باہر دن دناتا پھرتا ہے، توہین عدالت تب ہوتی ہے۔ نواز شریف کے فیصلے تو بڑی برق رفتاری سے آتے تھے نا، دنوں میں ہفتوں میں نواز شریف کے فیصلے آتے تھے، یوں آتے تھے یوں۔ تو کیا اس مجرم کا فیصلہ کرنے والا کوئی اس ملک میں ہے، یا اس مجرم کا فیصلہ اب قیامت والے دن پہ چھوڑ دیا ہے؟ جواب دو۔ جس شخص کو بچایا جا رہا ہے اس کی سیاست دیکھو ذرا، جب حکومت سے نکلا تو کہتا سائفر آ گیا، امریکہ نے میری حکومت کے خلاف سازش کر دی، غلامی نامنظور، امریکہ کے آگے جھکیں گے نہیں، اور اب پاؤں میں گر کر امریکہ سے معافی مانگ رہا ہے۔ اسی جھوٹے سائفر کی بنیاد پر اس نے اپنی حکومت توڑی، اپنی اسمبلیاں توڑی، اور کہتا رہا یہ امپورٹڈ حکومت ہے۔ کل بھی اپنے ضمانت پاک میں، ضمان پاک نہیں ضمانت پاک، کیونکہ گھر کے اندر جا کے ضمانت ملتی ہے، اس کا نام آج سے ضمان پاک نہیں ضمانت پاک رکھ دیا میں نے۔ کل وہ ضمانت پاک میں بیٹھ کر امریکنوں سے میٹنگ کر رہا تھا، تو جن کو امپورٹڈ کہتا تھا ہمیں کہتا تھا امپورٹڈ حکومت ہے، آج اسی امریکہ کے ہاتھوں ایکسپورٹ ہونے کو تیار بیٹھا ہے۔ لوگوں کو کہتا تھا غلامی کی زنجیریں توڑ دو، ہم کوئی امریکہ کے غلام ہیں، لوگوں کی گاڑیوں پہ سٹیکر لگوا کر خود امریکہ سے معافی مانگ کر پتلی گلی سے نکل گیا، اور پھر لانگ مارچ ناکام، لانگ مارچ کے لوگوں کے بچوں کو کہتا رہا نکلو، خود ہیلی کاپٹر میں ہوا میں معلق رہا۔ تو اس لانگ مارچ نے ناکام نہیں ہونا تھا تو اور کیا ہونا تھا؟ اس کے بعد آ جاؤ ذرا جیل بھرو تحریک کے اوپر۔ کل جیل بھرو تحریک بھی اپنی آہوں اور سسکیوں کے ساتھ اختتام کو پہنچی، اور کہتے ہیں وہ جیل بھرو تحریک اب میں نے معطل کر دی۔ بھائی وہ جیل بھرو تحریک تو پہلے دن شروع نہیں ہوئی، تم نے معطل کیسے کر دی؟ تاریخ میں، ہسٹری میں پڑھتے تھے کہ جیل بھرو تحریک بڑی کامیاب ترین تحریکیں ہوا کرتی تھی کبھی دنیا میں، اس سے بڑی ناکام جیل بھرو تحریک میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھی۔ ظاہر ہے جب لیڈر چھپ کے گیدڑ کی طرح ضمانت پاک میں بیٹھا ہوگا تو کارکنوں کو کیا پڑی ہے کہ وہ جیلیں بھرے؟ تم جیبیں بھرو اور کارکن جیبیں بھرے، جیلیں بھرے، بڑی بات ہے بھائی، بڑا انصاف ہے۔ جس اسمبلی سے بڑی اکڑ سے نکلا تھا کہ یہ پڑے ہمارے استعفے، ہم اسمبلی چھوڑ کے جا رہے ہیں، اب روز اسی اسمبلی میں واپس جانے کی منتیں کرتے ہیں۔ مجھے بتاؤ گجرانوالہ والوں، کیا یہ ساری سیاست، یہ سارے فیصلے ایک ذہنی طور پہ صحت مند شخص کے ہو سکتے ہیں؟ بتاؤ مجھے۔ ایسے شخص کی درخواستیں نہیں سنتے، ایسے شخص کو پاگل خانے میں بھرتی کراتے ہیں، ایسے شخص کی سیاست نہیں دیکھتے، ایسے شخص کو ریہیبلیٹیشن سینٹر میں بھرتی کراتے ہیں۔ جو شخص اپنے ہوش و حواس میں نہ رہتا ہو، جو شخص منشیات کا عادی ہو، مجھے بتاؤ ذرا گجرانوالہ والوں، یہ وہ لوگ، بیچارے لوگ جو پلوں کے نیچے بے خبر سو رہے ہوتے ہیں، جو شہباز شریف نے فلائی اوورز بنائے ہیں، اوور ہیڈ بریجز بنائے ہیں، پل بنائے ہیں، جو شخص نیچے اس کے بے خبر سو رہے ہوتے ہیں، جو قبرستانوں میں اوندے منہ پڑے ہوتے ہیں، کیا ایسے شخص کے ہاتھ میں 22 کروڑ عوام کی قسمت دی جا سکتی ہے؟ بتاؤ گجرانوالہ والوں، کیا ایسے مخبوط الحواس شخص کے حوالے قوم کی تقدیر کی جا سکتی ہے؟ 70 سال کے قرضے 4 سال میں دگنے کر کے پوچھتا ہے ڈالر کا ریٹ کیوں بڑھ
तबाही क्यों हुई? नवाज शरीफ को साजिश के जरिए अपने सहूलतकारों के साथ, जिसमें जस्टिस खोसा, जस्टिस साकिब निसार डैम वाला बाबा, और वो जस्टिस खोसा जो कहीं मुंह छुपाकर घर में बैठा है, और वो जनरल रिटायर्ड फैज हमीद, उसके साथ मिलकर साजिश करके नवाज शरीफ को हटाने वाला आज इतनी जुर्रत रखता है कि कहता है कि पाकिस्तान क्यों नीचे जा रहा है? पाकिस्तान इसलिए नीचे जा रहा है कि तुमने नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की। और जिसको कहता था पंजाब का सबसे बड़ा डाकू, किसको कहता था? जिस परवेज इलाही को कहता था पंजाब का सबसे बड़ा डाकू, उसको आज अपनी जमात का सबसे बड़ा ओहदा दे दिया। जो कभी पंजाब का सबसे बड़ा डाकू था, आज वो जनाब का पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का सदर है। गुजरांवाला वालों, जो आज भी इसके सहूलतकार है, मैं उनसे पूछना चाहती हूँ, कौम उनसे सवाल कर रही है, गुजरांवाला उनसे सवाल कर रहा है कि क्यों एक ऐसे शख्स को बचाना चाहते हो जिस शख्स की सियासत की कश्ती गहरे पानियों में डूब चुकी है? वो खुद तो डूब गया, उसको पता है कि वो खत्म शुद्ध। ये ऐलान सुन लो गुजरांवाला वालों, इमरान खान इज डन एंड डस्टेड। अल्लाह ताला के फजलो करम से इमरान खान अपने अंजाम को पहुंच गया। मैं सिर्फ उसके सहूलतकारों से ये सवाल करती हूँ कि क्यों एक ऐसे शख्स को बचाने लगे हो जो पहले से डूब गया है, और न सिर्फ डूब गया है बल्कि वो तुम लोगों को भी लेकर डूबेगा। उसको जो भी वो तो गया, वो तो डूब गया, तुम लोगों की तो नौकरियां अभी बाकी है, क्यों अपनी नौकरियों को डुबोने के पीछे पड़े हो? गुजरांवाला वालों, इलेक्शन जब भी आए तैयार होना। मुस्लिम लीग नून वो वाहिद जमात है जो इलेक्शन के लिए मैदान में उतर चुकी है, और ये याद रखना, मुस्लिम लीग नून हारने के लिए मैदान में नहीं उतरी, इंशाअल्लाह ताला जीतने के लिए मैदान में उतरी। हमें कहते हो इलेक्शन से डरते हैं, और चूहे की तरह बिल में छुप के बैठने वालों, अब अपना इंतखाबी निशान चूहा छोड़ के ट्रक रख लो, ट्रक। हमें कहते हो इलेक्शन से डरते, मैं आधे से ज्यादा पंजाब के दौरे मुकम्मल कर चुकी हूँ, और इंशाअल्लाह ताला हम इलेक्शन जीतेंगे। लेकिन जो शख्स नवाज शरीफ हर झूठे मुकदमे में सच्चा साबित हुआ, उसको सजा देने वाले जज खुद बोल उठे कि हमसे झूठी सजाएं दिलवाई गईं। उसके तो आज तक तुमने हाथ बांधे हुए, उसके पांव भी बांधे हैं। मुस्लिम लीग नून के हाथ पांव तो बेगुनाह होते हुए आज भी बंधे, लेकिन वो शख्स जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुजरिम है, हर चोरी डकैती से उसके हाथ रंगे हुए हैं, वो आज भी दंदनाता फिर रहा है। मैंने तो सुना था कि प्लास्टर उतारने के लिए, टूटी हुई टांग जोड़ने के लिए डॉक्टर्स का फैसला चाहिए। मुझे नहीं पता था कि टांग का प्लास्टर उतारने के लिए सुप्रीम कोर्ट का फैसला चाहिए। जो 5 महीने से प्लास्टर उतर नहीं रहा था, वो सुप्रीम कोर्ट का कल का फैसला सुनते हुए आज ही उतर गया। कहता है कि अब डॉक्टर्स ने मुझे फिट करार दे दिया। पता है ना कि जलसे जुलूस करने, जब अदालतों में पेश होना था तो टांग टूटी हुई थी, अब जलसे जुलूस करने फैसला आ गया है तो टांग क्या प्लास्टर उतर गया। वाह, लोगों को पागल समझा हुआ है। मेरा साथ दो, नवाज शरीफ का साथ दो, अदल का साथ दो, इंसाफ का साथ दो। ये ना हो कि मरियम नवाज शरीफ को ये इलेक्शन मुहिम इस नारे पर चलानी पड़े कि इलेक्शन कराओ, जरूर कराओ, मगर पहले तराजू के दोनों पलड़े एक जैसे करो, बराबर करो। नवाज शरीफ के लिए इंसाफ लेके रहोगे ना? मरियम नवाज शरीफ का साथ दोगे? नवाज शरीफ को इंसाफ चाहिए, और इंशाअल्लाह ताला ये इंसाफ हम लेके रहेंगे।